रहनुमा नून लीग राना सनाउल्लाह हमारे साथ मौजूद है। राना साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमसे गुफ्तगू करने के लिए। बताइएगा सबसे पहले, पाकिस्तान की सियासत में एक बार फिर डील और ढील की गूंज सुनाई दे रही है। अब हुकूमत का ये कहना है कि शहबाज शरीफ अपने हमदा शहबाज, नवाज शरीफ और मरियम नवाज के लिए रियायत मांग रहे हैं। क्या वाकई ऐसा है? ऐसी बात जो लोग कर रहे हैं या तो वो इंतहाई अहमक हैं, तो या फिर जो है वो अपनी चालाकी से जो है वो चीज़ों को अबहाम में डालना चाहते हैं और लोगों को कंफ्यूज करना चाहते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो किसी डील या ढील के जो है वो मामले में जा ही नहीं सकती, क्योंकि 2018 का इलेक्शन जो है जो वो मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ रिग हुआ, एक साजिश के तहत जो है वो जो कंटेनर से लेके जो है वो JIT तक और JIT से लेके रेफरेंस दायर होने तक और मियां नवाज शरीफ को हुकूमत से जो है वो निकालने और उसके बाद जिस तरह से इलेक्शन मैनेज किए गए, तो उस वक्त से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, उसकी लीडरशिप का ये मुतालबा है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन जो है वो होने चाहिए और किसी को मुदाखलत नहीं करनी चाहिए, किसी भी अदारे को या इस्टेब्लिशमेंट को, और फ्री एंड फेयर इलेक्शन के तहत ही मुल्क जो है वो आगे बढ़ सकता है। वरना मुल्क जिस तरह से हर रोज़ एक नई मुश्किल और नई मुसीबत का शिकार होता है, तो ये सिलसिला जो है वो रुक नहीं सकता। तो इसलिए हमारा तो ये मुतालबा है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन और गैर सियासी मुदाखलत जो है वो बंद होनी चाहिए और अदारों को अपनी हदूद में रहना चाहिए, लोगों के वोट की इज़्ज़त होनी चाहिए। अब इसमें आप मुझे बताएं कि इसमें कौन सी डील या कौन सी ढील जो है वो कार फरमा हो सकती है। अगर हम ये मुतालबा करते हैं तो क्या ये हम डील का मुतालबा कर रहे हैं या हम ये कोई डील का मुतालबा कर रहे हैं? हम तो एक आइनी और कानूनी मुतालबा कर रहे हैं, उसके अलावा हमारा कोई मुतालबा नहीं है। कोई हम किसी से जो है वो किसी चीज़ की डिमांड नहीं कर रहे। जहाँ तक इस बात का तल्लुक है जी कि शरीफ फैमिली के 4 या 3 लोगों का नाम दिए जा रहे हैं कि जो उनके लिए कोई रायत की जाए, तो ये रायत अब मांगनी है। 2-2, 2.5-2.5 साल जो है वो जेलें काटने के बाद, 10-10, 12-12 मुकदमात बर्दाश्त करने के बाद, झूठे मुकदमात में गिरफ्तार होने के बाद अब रायत चाहिए। रायत अगर मांगनी थी या लेनी थी तो उस वक्त चाहिए थी ना, जब ये सिलसिला शुरू हुआ था। अब तो ये सिलसिला जो है वो अपनी मौत खुद मर रहा है, तो अब हमने किससे रायत जो है वो मांगनी है? रायत अब जो है वो ये इन मुकदमात में और इस इंतकाम में अब दम खम नहीं रहा, ये तो खुद अपनी मौत मरने वाला है। अच्छा, ये बताइएगा कि फवाद चौधरी ने दावा किया है कि नून लीग की पहली सफ के 4 लोग किसी से मिलने गए तो कहा कि नवाज शरीफ ने मुल्क के साथ ज्यादती की है। आप हमारी तरफ क्यों नहीं देखते? सर, इस पर क्या कहेंगे आप? देखिए, अब इसके जवाब में तो मैं भी ये कह सकता हूँ कि फवाद चौधरी साहब जो हैं वो भी किसी से मिले हैं और उन्होंने कहा है कि ये पागल आदमी जो है ये मुल्क के ऊपर मुसल्लत हो गया है, तो इसे उतारने के लिए, इसे जान छुड़ाने के लिए जो है वो आप कोई हमारे साथ बात करें। हम PTI के जो है वो तकरीबन 20-22 लोग जो हैं वो तैयार हैं ताकि मुल्क जो है वो सही रास्ते पे आए। ये देखें, ये इस किस्म की जो है ये बातें छोड़ी जाती हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में कोई एक बंदा भी ऐसा नहीं है, बड़ी सच्ची बात है, कि वो मियां नवाज शरीफ का जो है वो मुतबादल हो सके। इवन द सीनियर मोस्ट आदमी जो पार्टी में मियां शहबाज शरीफ साहब हैं, वो भी मियां नवाज शरीफ का मुतबादल नहीं है। वो एक पार्टी लीडर है और उसकी पार्टी में पॉपुलैरिटी की बड़ी ही मजबूत जड़ें हैं, लोगों को उससे मोहब्बत है, अकीदत है। अवामी सतह पे, पब्लिक एट लार्ज सतह पे जो है वो उसकी बड़ी पजीराई है। लोग उसके साथ जो है वो बड़ी अटैचमेंट महसूस करते हैं और ख़ास तौर पे जब मुश्किल वक्त होता है तो लोगों की ये अटैचमेंट में और इजाफा हो जाता है। तो उसका कोई मुतबादल ही नहीं है। 4 इकट्ठे हो जाएं, 40 इकट्ठे हो जाएं, कोई कुछ नहीं कर सकता। अगर PMLN से मियां नवाज शरीफ को अलहदा किया जाता है तो मैं नहीं समझता कि ये कोई पार्टी रह जाएगी, बल्कि PMLN विल बी नो मोर ए पोलिटिकल पार्टी।
جی اچھا رانا صاحب، ایاز صادق تو کہتے ہیں کہ فروری کے پہلے ہفتے لندن جاؤں گا، امید ہے نواز شریف کو ساتھ لے کر آؤں گا، بہت کچھ ہونے والا ہے۔ ایسا کیا ہونے والا ہے جس سے نون لیگ کو بہت امید ہے رانا صاحب؟ میں اس بات کی تو تصدیق کرتا ہوں کہ ایاز صادق صاحب جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے بہت ہی اہم رہنما ہیں اور میرے وہ بھائی ہیں، اور اس بات کی بھی میں تصدیق کرتا ہوں کہ آگے جو وقت آ رہا ہے اب، کیونکہ الیکشن ایئر شروع ہونے والا ہے یا ہو چکا ہے، 22 جو ہے وہ الیکشن ایئر ہے، تو اس میں بہت کچھ ہوگا۔ لیکن جہاں تک ان کی یہ بات ہے کہ میں جاؤں گا اور میاں نواز شریف صاحب کو لے کے آؤں گا، اس بات کو میں کوئی اتنا زیادہ اہمیت نہیں دیتا۔ اچھا سر، یہ بتائے گا کہ حکومت پاکستان نے برطانیہ کو لکھا ہے کہ نواز شریف وزٹ ویزا پر علاج کرانے گئے تھے، اب 18 ماہ میں کوئی علاج بھی ان کی جانب سے نہیں کروایا گیا، سر ایک ٹیکہ تک نہیں لگوایا انہوں نے۔ نواز شریف پاکستان میں سزا یافتہ ہیں اور عدالتیں انہیں مانگ رہی ہیں، اس پر کیا کامنٹ کریں گے سر آپ؟ ٹیکے کا تعلق ہے تو ٹیکہ تو میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ روز ہی اس حکومت کو جو ہے وہ لگاتے ہیں، اور اسی لیے یہ تڑپتے ہیں۔ یہ روز کو انہوں کو منسٹر جو ہے جو وہ تڑپ رہا ہوتا ہے نا، ان کو ٹیکے لگتے ہیں ان کو۔ تو باقی معاملہ یہ ہے کہ علاج وہ اپنا بالکل کروا رہے ہیں، اور ماشاءاللہ ان کی صحت جو ہے وہ پہلے سے بہت اچھی ہے، ان کی جنرل ہیلتھ جو ہے بڑی پرفیکٹ ہے۔ باقی ایک آپریشن ہے وہ ڈاکٹروں نے ایڈوائز کیا ہوا ہے، وہ انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ ابھی تک نہیں ہو سکا، لیکن بہرحال وہ ہو جائے گا، اور اس کے بعد انشاءاللہ وہ واپس آنے کی پوزیشن میں ہوں گے۔ لیکن یہ واپس آنے کا فیصلہ جو ہے وہ خود کریں گے، اور ڈیٹ بھی وہ خود بتائیں گے۔ یہ مجھے یا کسی اور کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ جی دسمبر میں آ رہے ہیں یا فروری میں آ رہے ہیں، وہ خود بتائیں گے انشاءاللہ، پوری قوم کو اعتماد میں لے کر اس کے بعد پھر آئیں گے اس ڈیٹ کو۔ اچھا رانا صاحب، یہ تو بتائیں نا کہ حکومتی حلقے کہتے ہیں نون لیگ شریف فیملی سے علیحدہ ہو تو یہ مثبت پیش رفت ہوگی، حکومتی کسی رکن نے یا کسی اور نے کبھی ایسا مطالبہ آپ کے سامنے رکھا ہے؟ اس یعنی پاکستان دشمن، عوام دشمن، سیاست دشمن، جمہوریت دشمن ایجنڈے کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے 1990-91 سے لے کے جو ہے یہ اب 21 آ گیا، یہ 30 سالوں سے تو میں بھی دیکھ رہا ہوں۔ مجھے بھی جو ہے وہ 29-30 سال ہو گئے ہیں پی ایم ایل این یا میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ۔ تو یہی کوشش ہو رہی ہے کہ اس بندے کو جو ہے وہ سیاست سے مائنس کیا جائے۔ اس سے پہلے ذوالفقار علی بھٹو کو مائنس کیا گیا تھا، وہ ایک پاپولر لیڈر تھا، اور اس کے بعد میاں نواز شریف، بے نظیر بھٹو بھی ایک پاپولر لیڈر تھی۔ تو جو ایک پاپولر لیڈر ہے وہ دراصل جو ہے وہ برداشت نہیں ہوتا پاکستان میں کہ جو لوگوں کو کمانڈ کرے، عوام کی جو ہے وہ پلس کو جو ہے وہ کمانڈ کرے۔ تو یہی اس کا ایک ہی اس کا جو ہے وہ قصور ہے کہ ہی از اے پاپولر لیڈر۔ اگر اس کی پاپولیرٹی جو ہے وہ 99 کے واقعات کے بعد ختم ہو جاتی تو اسے کوئی پوچھتا بھی نہ بعد میں۔ اگر اب بھی اگر اس وقت بھی یہ معلوم ہو جائے کہ جی میاں نواز شریف صاحب کی کوئی پاپولیرٹی نہیں، کوئی ان کو یہاں پہ جانتا بھی نہیں ہے، پارٹی نے چھوڑ دیا ہے، باقی سب نے چھوڑ دیا ہے، تو میرا خیال ہے یہ ان کا کبھی ان کو خیال ہی نہیں آئے گا۔ تو اس مقصد کے لیے جو ہے یہ کوششیں ہوتی رہی ہیں۔ یہ کنٹینر بھی اسی لیے سجا تھا، اس کے بعد بابا رحمتہ بھی جو ہے وہ اسی لیے لانچ ہوا تھا، یہ اسی کے لیے جے آئی ٹی بنی تھی، اسی کے لیے یہ پراپیگنڈا چل رہا ہے، اسی کے لیے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ لیکن اب ایک وقت ایسا آ گیا ہے کہ اب یہ چیزیں جو ہیں یہ ختم ہو کے رہیں گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ میاں نواز شریف کے ہاتھوں ہی ختم ہوگی، اور آئندہ میاں نواز شریف جب تک ہیں وہ ہیں، اس کے بعد کوئی بھی عوامی لیڈر اگر ہوگا تو اسے عوام ہی جو ہے وہ سلیکٹ اور ریجیکٹ کریں گی۔ کوئی سلیکشن جو ہے وہ ادروائز جس طرح سے اس دفعہ ہوئی ہے یا اس سے پہلے کرنے کی کوشش کی جاتی رہی، یہ سلسلہ ختم ہو جائے گا۔ بہت شکریہ رانا ثناء اللہ ہمارے ساتھ موجود تھے۔